अस्सलाम वालेकुम मेरे दीनी भाई और बहनों, रजब के महीने में ये वजीफ़ा आप कर लें, आपकी सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। लेकिन आपको अपने दिल में यकीदा रख के करना है, क्योंकि बिना यकीदे के कुछ नहीं होता। मेरे दीनी भाई और बहनों, जैसा कि आप जानते हैं रजब का महीना चल रहा है और आप 10 रजब से 15 रजब तक किसी भी दिन कर सकते हैं। वजीफ़ा बहुत छोटा सा है लेकिन बहुत कामयाब वजीफ़ा है। वजीफ़ा करने के लिए जो भी मैं आपको कलिमात बताऊंगी और वो कौन कौन से कलिमात हैं, इसको पढ़ने से आपका ऐसा नसीब खुलेगा कि आप यकीन मानिए कि आपके सभी बिगड़े काम बन जाएंगे। और अगर कोई आपका ऐसा काम है जो बरसों से अटका हुआ है या सालों से अटका हुआ है, या आप कोई नया काम करने के लिए सोच रहे हैं, आप मुश्किल में पड़े हुए हैं, होगा कि नहीं होगा या कब होगा, भले ही आपकी हाजत हो या आपका कोई केस चल रहा है या आपका कोई शख्स बीमार है या आपको किसी भी तरह का मसला हो, इंशाअल्लाह इस तस्बीह वाले वजीफ़े को करने से आपके सभी मसले ख़त्म हो जाएंगे और आपके सभी बिगड़े काम बन जाएंगे। ये तस्बीह आपको फ़ायदा देगी इंशाअल्लाह। और इस अमल को करने के बाद आपका ऐसा नसीब खुलेगा और हर नामुमकिन काम मुमकिन में बदल जाएगा। और अगर आपको ये लगता है कोई नया काम शुरू करूं या ना करूं, या पता नहीं होगा कि नहीं होगा, कि आपके मन में डर है और आपको वो काम नामुमकिन सा लगता है, तो इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपका नामुमकिन काम मुमकिन में बदल जाएगा। अल्लाह पाक आपके हर काम में आसानी पैदा कर देंगे। और ये जो रजब का महीना है, ये बहुत ही ख़ास महीना है। इसकी बहुत सी फजीलतें हैं और इसकी जो फजीलतें हैं हदीसों में आई हैं। अब थोड़ा हदीस पाक सुन लीजिए, और ये सुनना भी बहुत ज़रूरी है। हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि जब माह रजब का आगाज़ होता है तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते हैं, ए अल्लाह हमें रजब और शाबान में बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान नसीब फरमा। और सुन लीजिए, इसका जो जिक्र है हदीसों में आया है। इसके अलावा भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि ये अल्लाह वाले का महीना है। इस महीने में हज़रत नूह को कश्ती में सवार किया गया, फिर हज़रत नूह ने रोज़ा रखा और आपने अपने साथियों को भी रोज़ा रखने को कहा। अल्लाह ताला ने साथियों समेत तूफ़ान से महफूज रखा और ज़मीन की शिरक और दुश्मनाने दीन से पाक कर दिया। और आपके अलावा हज़रत जुल्नैन मिस्री फरमाते हैं, ये महीना आफतों को तर्क करने का है। कोई भी आफतें हैं या कोई भी मुश्किलातें हैं, इस महीने में तर्क हो जाएंगी, मतलब वो ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। इसके और भी बहुत से फ़ज़ाइल हैं जो हदीसों में किताबों में लिखे हैं। अगर मैं बताने लगूंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अल-मुख्तसर ये है, इस तस्बीह को पढ़ने के बाद आपके तमाम बिगड़े काम बन जाएंगे। इस अमल को करने के बाद जो जो आपकी मुश्किलात है, तो आप उन सब को जहन में रख कर इस तस्बीह को पढ़ेंगे तो आपकी सभी मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। और इस तस्बीह का ये ख़ास वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को पहले आपको किसी ने नहीं बताया होगा और ना ही पहले कभी यूट्यूब में देखा होगा। और जब आप इस वजीफ़े को करेंगे तो आप खुद समझ जाएंगे इसकी ताकत कितनी है। इसकी ताकत का आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते, हैरान हो जाएंगे। आप जान लीजिए इसको करना कैसे है।
اور وظیفہ جاننے سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، کیونکہ اسی طریقے کا میں وظیفہ لے کے آتی رہتی ہوں۔ اور اس وظیفے کو کرنے کا کچھ احتیاط ہے جو آپ کو کرنی پڑے گی۔ احتیاط یہ ہے کہ آپ کسی بھی نماز کے بعد 5 وقت کے نمازوں میں کسی بھی نماز کے بعد ایک دم گھر میں سکون ہو اور کوئی شور نہ کر رہا ہو، تو اس وقت آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ وظیفے کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ 3 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، اور 3 بار جب آپ بسم اللہ شریف پوری پڑھ لیں تو 3 بار آپ درود ابراہیم پڑھیں۔ اگر آپ کو درود ابراہیم نہ آتی ہو تو آپ کوئی سی بھی درودیں پڑھ سکتے ہیں، چھوٹی ہو یا بڑی ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے بعد 3 بار آپ اللہ اکبر پڑھیں۔ اس کے بعد آپ 7 بار یہ کلمہ پڑھیں جو اسکرین پہ دکھائی جا رہی ہے۔ آپ کو اس کے پڑھنے کے بعد 7 چیزیں ایسی جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں اس کو اپنے ذہن میں لے کے آنی ہیں۔ مثال کے طور پہ آسمان ہو گئے، اونٹ ہو گئے، پہاڑ ہو گئے، ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو 7 چیزیں آپ کو اپنی ذہن میں لے کے آنی ہیں۔ آپ کو باری باری ان سب چیزوں کو اپنے ذہن میں لے کے آنی ہے۔ جیسے آپ نے ایک باری یہ سبھی کلمات پڑھ لیے تو آپ کو آسمان کو اپنے ذہن میں لے کے آنی ہے۔ پھر آپ نے دوبارہ سے وہ سبھی کلمات پڑھیں، اور پھر سے اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کوئی دوسری چیز آپ کو اپنی ذہن میں لے کے آنی ہے۔ اسی طرح سے آپ کو 7 بار ہی یہ کلمات پڑھنی ہے، اور 7 بار ہی آپ کو کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں اپنی ذہن میں لے کے آنی ہیں، اور وہ چیزیں کوئی بھی ہو سکتی ہیں۔ اور دیکھیے اس کے پیچھے کی جو کوئی بھی مقصد ہے نا، جب آپ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں کی تعریف کرتے ہو اور کچھ کلمات پڑھتے ہو، اس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں۔ جیسے کہ کوئی بچہ ہوتا ہے اور وہ اپنے ماں باپ کو ان کے نام سے بلاتا ہے تو ماں باپ خوش ہو کر اس کو گلے لگا لیتے ہیں اور اس کو بہت پیار کرتے ہیں، اور اس سے محبت بہت بڑھ جاتی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی اپنی بنائی ہوئی مخلوق سے خوش ہوتا ہے اور اس بندے کو نوازتے ہیں جب وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں کی تعریف کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، دیکھو میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے، مجھے اپنا خدا مانتا ہے، میری بنائی ہوئی چیزوں کو مانتا ہے، اور اللہ اس بندے سے خوش ہوتے ہیں۔ اور جیسے ہم کلمات پڑھتے ہیں اور اللہ کو اور اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کی ہم تعریف کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتا ہے، اور ہم جو مانگتے ہیں ہماری خالی جھولی میں وہ ڈال دیتا ہے۔ لیکن میں جو بھی آپ کو بتا رہی ہوں اس کو کرنا بہت ضروری ہے، اور یہ عمل کا ایک حصہ ہے، اور یہ 7 مرتبہ کرنا بھی ضروری ہے۔ لیکن اس کے بعد آپ کو ترقی کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور آپ کی سبھی دعائیں انشاءاللہ ضرور قبول ہو جائیں گی۔ آپ دیکھیے ایک دفعہ کر کے اس عمل کو۔ اس عمل کے بارے میں پہلے کسی نے نہیں بتایا ہوگا۔ میرے دینی بھائی اور بہنوں، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز لائک اور شیئر کریں۔ تو چلیے پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔